अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयशा इस्लामिक हिस्ट्री की प्यारी बहनों और भाइयों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूदे बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देती हूँ कि हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और आखिरी रसूल हैं। या अल्लाह इन पर और इनकी आल पर और तमाम सहाबा कराम पर अपनी रहमतें, बरकतें और सलामती नाजिल फरमा, आमीन। मेरी बहनों और भाइयों, आज की इस वीडियो में आपके साथ जुमातुल मुबारक के दिन का खास अमल और वजीफा शेयर करने जा रही हूँ। तो मेरी बहनों, सबसे पहले आप सबको जुम्मा मुबारक। इस जुम्मा के सदके अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात हमारी परेशानियों को, मुसीबतों को, तंग दस्तियों को खत्म फरमाए, हमें सेहत और तंदुरुस्ती वाली जिंदगी अता फरमाए और हमारे रिज़्क में हर बरकत अता फरमाए, आमीन। मेरी बहनों, आज आपके साथ एक कुरानी आयत और लोंग पर अमल करने का तरीकाकार शेयर करूंगी। मेरी बहनों, जैसा कि हम जानते हैं कि आजकल हर घर में डायबिटीज, हाई ब्लड प्रेशर, गैस, बहुत सी बीमारियां हैं। आजकल हर दूसरे इंसान को सीने की जलन होना, हमारे गले में एसिड का बनना, हमें लगता है कि हमारे जिस्म में ज्यादा एसिड बनता है। हम जब ज्यादा खाना खाते हैं, ये एसिड जो हमारे पेट में होना चाहिए था, हल्का होने की वजह से खाने के ऊपर तैरने लगता है और आहिस्ता आहिस्ता हमारे सीने तक पहुंच जाता है और सीने में जलन पैदा करता है। फिर हम और खा लेते हैं और फिर यही एसिड हमारे सीने में, हमारे गले तक आ पहुंचता है। दरअसल एसिड तो हर एक के जिस्म में बनता है। हमारे ज्यादा खाने की वजह से ये एसिड गले तक आ पहुंचता है और हमें लगता है कि हमें एसिडिटी हो गई है। हमारे ज्यादा खाने की वजह से छोटी छोटी परेशानियां पैदा हो जाती हैं और ज्यादा खाने की वजह से हमारे पेट के अंदर जब हम ज्यादा खाना खा लेते हैं, ज्यादा पेट को भर लेते हैं, तो पेट के अंदर वो खाना हजम नहीं होता। एसिड जिन्होंने हमारे खाने को हजम करना है, वो हमारे गले तक पहुंच गए। खाना हजम होने के बजाय सड़ने लगता है। अब ये सड़ा हुआ खाना गैस पैदा करता है और जिससे हमें परेशानी होती है। यही गैस हमारे पूरे जिस्म में सर्कुलेट हो जाती है। पूरे जिस्म में ये गैस जाती है और जिस्म में दर्द पैदा कर देता है। अगर ये गैस आपके सर तक जाएगी तो सर में दर्द होगा। इसलिए आपने देखा होगा कि जिन लोगों को गैस की परेशानी है, उनको कहीं न कहीं दर्द रहता है। तो मेरी बहनों, आज हम आपको बताएंगे कि सुबह खाली पेट लौंग का इस्तेमाल करें तो इसके इस्तेमाल से आपको क्या फायदा होगा। मेरी बहनों, सिर्फ एक लौंग का दाना लेना है और उस पर आपने इस कुरानी आयत को पढ़ लेना है। इंशाल्लाह खाली पेट एक लौंग का दाना खाते ही आप कई बीमारियों से बच सकते हैं। एक लौंग से हम कई बीमारियों से कैसे बच सकते हैं? क्योंकि लौंग के अंदर पोटेशियम, आयरन, कैल्शियम और बहुत सारे विटामिन होते हैं और ये सारी चीजें लौंग को अहम बना देती हैं। सुबह उठकर एक लौंग खाएं और साथ एक पानी का गिलास पिएं। इससे आपके पेट से बहुत सी बीमारियां खत्म होंगी। अगर आपके बाल झड़ते हैं, आप सिर्फ और सिर्फ लौंग का इस्तेमाल महीने में एक मर्तबा लाजम करें। आप देखेंगे कि आपके बाल झड़ने की परेशानी एक महीने में ही खत्म हो जाएगी। अगर आप मुसलसल एक महीने रोजाना के मामूल पर एक लौंग को खाना शुरू कर देंगे तो इससे आपके बालों की परेशानियां खत्म हो जाएंगी। मेरी बहनों, सबसे बेहतर तरीका ये है बालों को झड़ने से रोका जाए। लौंग के अंदर दो अहम चीजें हैं, एक पोटेशियम और एक आयरन। आयरन हमारे जिस्म में खून बनाता है और लौंग के अंदर आयरन के साथ पोटेशियम भी है और ये पोटेशियम हमारे बालों की जड़ों में ब्लड की सर्कुलेशन को सही करता है और ये जड़ें मजबूत हो जाती हैं और आपके बाल झड़ने एक महीने के अंदर अंदर बंद हो जाते हैं। बालों को झड़ने से रोकने के साथ साथ ये लौंग हमें पता करने का मदद देता है
کہ لونگ اگر آپ استعمال کرتے ہیں تو آپ کا ڈائجیشن سسٹم بھی ٹھیک رہے گا۔ اگر آپ لونگ کو لگاتار 2 سے 3 مہینے کھائیں گے تو آپ 15 سے 20 کلو وزن بھی کم کریں گے۔ لونگ کھانے کا صحیح طریقہ یہی ہے کہ صبح اٹھ کر 1 یا 2 لونگ کو چبا کر کھا لیں اور اس کے بعد 1 نیم گرم پانی کا گلاس پی لیں۔ انشاءاللہ اس سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ میری بہنوں، اب آپ کو جو عمل کرنے کا طریقہ کار بتانے جا رہی ہوں، اگر آپ اس طریقے سے 1 لونگ کو کھائیں گے تو آپ کے جسم سے بیماریاں ختم ہوں گی، آپ کا ڈائجیشن سسٹم ٹھیک ہوگا، آپ کے جسم میں اگر آئرن کی یا پوٹاشیم کی کمی ہے جس سے آپ کے بال بھی جھڑتے ہیں، اس کا بھی خاتمہ ہوگا اور اسی کے ساتھ ساتھ آپ کا وزن بھی کم ہوگا۔ جو کوئی موٹاپا کا شکار ہے، اس کی برکت سے آپ کو صحت والی زندگی بھی ملے گی۔ اگر پیٹ میں درد ہے، معدے کے مسائل ہیں، کوئی بھی آپ کو جسم کے اندرون مسائل ہیں، آپ اس کے لیے یہ 1 لونگ کا دانہ لازم کر لیں اور اس پر 1 قرآنی آیت لازم پڑھیں اور یہ عمل 1 مہینے سے لے کر 2 مہینے تک لازم کریں۔ اگر آپ کو یہ مسائل زیادہ ہیں تو آپ اس عمل کو تب تک کریں جب تک کہ آپ کے مسائل حل نہ ہو جائیں۔ تو میری بہنوں، صبح اٹھ کر آپ نے نماز فجر ادا کرنی ہے۔ نماز فجر ادا کرنے کے بعد جمعۃ المبارک کے دن بالخصوص اس عمل کو شروع کر لیں۔ نماز فجر ادا کرنے کے بعد اپنے پاس 1 پانی کا گلاس اور 1 لونگ رکھ لیں اور اس پر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس 1 لونگ کے دانے پر 1 تسبیح بسم اللہ الرحمن الرحیم کی پڑھنی ہے۔ جب آپ نے بسم اللہ پڑھنی ہے تو اول میں آخر میں درود پاک کو لازم پڑھنا ہے اور بالخصوص اللہ رب العزت کی ذات سے خصوصی دعا مانگنی ہے کہ مولا ہمیں پیٹ کی تمام بیماریوں سے محفوظ رکھ، ہمارے جسم کا ڈائجیشن سسٹم کو درست فرما، ہمارے پیٹ کی جتنی بھی بیماریاں ہیں انہیں ختم فرما۔ جو لوگ بالوں کے جڑنے کی وجہ سے پریشان ہیں وہ لوگ اپنے بالوں کے لیے یہ عمل لازم کریں، اور جو کوئی اپنے ڈائجیشن سسٹم کو ٹھیک کرنا چاہتا ہے، پیٹ کی اندرونی بیماریوں کو ٹھیک کرنا چاہتا ہے، تو وہ 1 لونگ پر 100 مرتبہ بسم اللہ پڑھے، اول میں آخر میں درود پاک پڑھے اور اپنے پاس رکھا نیم گرم پانی کا 1 گلاس پی لیں۔ میری بہنوں، آپ اس لونگ کو چبا کر کھائیں۔ اگر آپ چبا کر کھانا نہیں چاہتے تو اسے پیس کر اس کا پاؤڈر بنا کر اس طرح بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، اور اوپر سے آپ نے 1 پانی کا گلاس پی لینا ہے۔ انشاءاللہ اس کی برکت سے آپ کے پیٹ کی تمام تر بیماریاں جاتی رہیں گی۔ میری بہنوں، اگر یہ عمل، یہ وظیفہ آپ جمعۃ المبارک کے دن سے کریں گے تو یہ سونے پہ سہاگا والا کام ہوگا، جس کی برکت سے آپ کو بہت فائدے حاصل ہوں گے۔ جب آپ صبح اٹھ کر یہ 1 مختصر عمل کریں گے تو آپ کو فائدے ضرور ہوں گے، آپ پیٹ کی ہر طرح کی بیماری سے محفوظ ہو جائیں گے۔ میری بہنوں، یہ 1 مختصر عمل اور بہت سی بیماریوں سے محفوظ رہنے کے لیے ہے، کیونکہ آج کل ہر گھر میں ڈائبٹیز، ہائی بلڈ پریشر اور گیس جیسی بہت سی بیماریاں ہیں جو آپ کے سینے میں جلن پیدا کرتی ہیں، جس کی وجہ سے آپ کھانا ٹھیک سے نہیں کھاتے۔ اگر آپ کھانا کھا لیں تو آپ کا وہ کھانا ہضم نہیں ہوتا۔ اس لیے ان تمام پیٹ کی اندرونی بیماریوں سے محفوظ رہنے کے لیے، اپنے وزن کو کم کرنے کے لیے اور اس کے علاوہ اپنے بالوں کو گنا اور مضبوط کرنے کے لیے، آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو نماز فجر کے بعد روزانہ کے معمول پر کر لیں۔ انشاءاللہ اس کی برکت سے آپ کو فائدہ ضرور ہوگا۔ میری بہنوں، یہ 1 مختصر عمل تھا جو آپ کے ساتھ آج کی ویڈیو میں شیئر کیا۔ اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔